मोहतरम नाजरीन, हैया अल फलाह के सिलसिले का आज तीसरा प्रोग्राम आपके सामने पेश किया जा रहा है। आप ये जानते हैं कि इस्लाम में यतीम बच्चों और वो लोग जो माशी तौर पे मजबूर हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा काम करने पे ज़ोर दिया गया है। मुझे आज बहुत खुशी हुई है कि चकवाल में कुछ लोग इस तरह का एक बेहतरीन काम कर रहे हैं और मैंने उनको इस प्रोग्राम में बुलाया है ताकि न सिर्फ ये कि उनका काम लोगों तक भी पहुँचे और वो ज़्यादा से ज़्यादा लोग उससे फ़ायदा उठा सकें। आज मेरे साथ जनाब मोहतरम सफदर काज़मी साहब मौजूद हैं। ये फ़ातिमा-उज़-ज़हरा सैयदा फ़ातिमा-उज़-ज़हरा ट्रस्ट के बानी हैं और इस ट्रस्ट के तहत ये यहाँ इस किस्म के बच्चों के लिए जो ख़ुद कफ़ालत नहीं कर सकते, जिनके वालिदैन या वो लोग मौजूद नहीं हैं, उनके लिए इन्होंने बहुत अच्छा बंदोबस्त किया है और वो इस बंदोबस्त के बारे में आज खुद भी बताएंगे। इसके साथ साथ मेरे एक बहुत ही अच्छे और बहुत ही पुराने दोस्त जनाब चौधरी मोहसिन साहब मौजूद हैं। वो भी इस प्रोग्राम में इनके भरपूर कोऑर्डिनेटर हैं, इनके साथ भरपूर तावन कर रहे हैं और मैं इनसे गुजारिश करूँगा कि ये जो कुछ काम यहाँ कर रहे हैं चकवाल में, इसके बारे में ये ख़ुद तफसील से बताएं ताकि लोग इस सिलसिले में ज़्यादा से ज़्यादा आगाही हासिल करें। जैसे कि हम आपको पहले बता चुके हैं कि इन प्रोग्रामों के तहत हम उन लोगों को बुलाएंगे जो इस सिलसिले में काम कर रहे हैं। हैया अल फलाह के मौजू पर लोगों की फलाह बहबूद के लिए जो भी वो इक़दाम उठा रहे हैं, हम उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा अपने मीडिया के ज़रिए उनके सामने, लोगों के सामने उजागर करेंगे ताकि वो इससे फ़ायदा भी उठा सकें और इन लोगों से ज़्यादा से ज़्यादा तावन भी हासिल हो। जी काज़मी साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बंदा हकीर मौलाना सैयद सफदर अब्बास काज़मी, मैं भरपूर शुक्रिया अदा करता हूँ इदारा हैया अल फलाह का कि जिनने मौका दिया हमें कि जो मुख्तसर एक हम काम कर रही हैं कि उसका यहाँ पर तारुफ़ कराया जाए। और जो हम एक मुख्तसर काम कर रहे हैं वो ये है कि चूँकि हमारे मोहल्ले में, हमारे शहर में ऐसे बच्चे नज़र आ रहे थे, गली में, मोहल्ले में, जो यतीम बच्चे थे, जो कि नादार बच्चे थे, जिनका वारिस नहीं था, ना उनकी ज़ाहिरी कोई स्कूल की तालीम नज़र आ रही थी, ना ही कोई दीनी मदरसा की, तो ज़ाय नज़र होते हुए आ रहे थे। बंदगी ने एक सोचा उनको बच्चों को इकट्ठा किया जाए और ख़ुद जितना मुमकिन हो और दोस्तान जो मामलत कर सकते हैं, इसमें हिस्सा ले सकते हैं, उनसे हिस्सा लेके उन बच्चों को एक अच्छी दीनी और दुनियावी तालीम जो है वो दी जा सके। तो बंदा यकीन ने फिर साथ जिस तरह बिरादर मोहसिन अब्बास मौजूद हैं, इसी तरह और काफ़ी दोस्तान आप जिनका यहाँ पर नाम नहीं लिया जा सकता, लेकिन ये है कि सबके शुक्रगुजार हैं जिनने अभी तक हिस्सा लिया या आइंदा इंशाल्लाह लेंगे। तो इकट्ठा करके दोस्तान को फिर उनको इन बच्चों का तारुफ़ कराया और बच्चों के लिए एक किराए पर जगह लेके, क्योंकि अपने पास भी मौजूद नहीं थी, कोई ऐसी जगह भी नहीं थी जहाँ रखे, तो किराए पर एक बिल्डिंग ली, वहाँ पर बच्चों को रिहाइश दी, बच्चों के लिए खाने का बंदोबस्त और जितना मुमकिन था एहतमाम किया, बच्चों को स्कूलों में दाखिल कराया, APS स्कूल में, अच्छे स्कूल में, और जो जहाँ जितना मुमकिन था दाखिल करा के उनकी तालीम और तरबियत की कोशिश जारी और शुरू कर दी। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पास इस तो जो यतीम बच्चे, मुस्तकीन बच्चे, नादार बच्चे जो नहीं पढ़ रहे थे, जिनकी तालीम और तरबियत नहीं हो रही थी, उनमें से 61 बच्चा इस वक्त हमारे पास तालीम है, जिनको हम स्कूलों में पढ़ा रहे हैं और उसके साथ साथ उनकी लिबास की कोशिश की जाती है, उनको 3 टाइम खाना, अच्छा खाना, मुनासिब रिहाइश और जो उनकी जितना भी ज़रूरियात ज़िंदगी हैं वो उनके लिए भरपूर कोशिश की जा रही है कि उनको मुहैया की जा सके। और आगे जो इंशाल्लाह प्लान है कि साथ उनके लिए एक अपना इस किस्म का स्कूल हो, हॉस्टल हो, अपना
جہاں ایک مزید بہتری اور اچھے طریقے سے اچھے انداز میں وہ رہ سکیں بچے. اس کے لیے انشاءاللہ برادر محسن عباس بہت اچھے انداز میں تعارف کروائیں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے تو میں شکریہ ادا کروں گا قاضی غلام عباس صاحب کا کہ جنہوں نے ہمیں موقع دیا اپنے اس پروگرام میں آنے کا اور اپنی گزارشات جو اس عنوان سے کہ پاکستان کے اندر وہ ضروریات انسانی اور عوامی بنیادی ضروریات جو بیسیکلی ریاست کی ذمہ داری ہے جن کو ادا کرنا، یعنی جو بیسک تعلیم ہے ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہے یا پھر ان کی صحت کے مسائل ہیں یا جو خط غربت سے نیچے لوگ زندگی بسر کر رہے ہیں ان کی ضروریات کو پورا کرنا اس ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے. اور جو ہم ٹیکس پے کر رہے ہوتے ہیں اور اسلامی نظام کے اندر بھی جو زکوٰۃ اور خمس اور عشر کے مد میں لوگ اپنی واجبات ادا کر رہے ہوتے ہیں ان کو ان مستحقین تک پہنچا کر ان کو معاشرے کے اندر ایک ایسا معاشرہ مہیا کرنا. جیسے ریاست مدینہ کی اکثر بات کی جاتی ہے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ میں ایک ایسا نظام دیا جس نظام کے اندر ایک وقت ایسا آیا کہ صحابہ کرام فرماتے ہیں کہ ہم مدینہ میں زکوٰۃ اٹھا کر پھرتے ہوتے تھے، لینے والا ہمیں مستحق نہیں ملتا تھا، یعنی سب لوگ آسودہ حال تھے. جہاں تک تعلق ہے یتیموں کا، یتیموں کے حوالے سے نبی معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی بہت زیادہ تاکید فرمائی. اللہ تبارک و تعالیٰ بھی بار بار ہمیں ان سے شفقت اور ان سے رحم کی اپیل کر رہا ہے. نبی معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، حضور فرماتے ہیں کہ اگر آپ کسی یتیم کو اگر کچھ دے نہیں سکتے تو فقط شفقت سے کوئی شخص اس کے سر پر اگر ہاتھ بھی رکھتا ہے تو اس یتیم بچے کے سر کے بال جتنے اس ہاتھ کے نیچے آتے ہیں اللہ اتنے گناہوں کو معاف کر دیتا ہے. اسی طریقے سے حضرت امیر المومنین علی علیہ الصلوۃ والسلام نے بھی اپنی آخری وصیت میں یہی فرمایا تھا کہ میرے بعد یتیموں کا خیال رکھنا. تو ہم سب پر بحیثیت مسلمان، بحیثیت انسان، نبی معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی ہونے کے ناطے ہماری یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ ہم معاشرے کے اندر ان پہ سے ہوئے طبقات، بالخصوص وہ یتیم بچے اور وہ نادار لوگ. اگر میں اوورال اپنے ملک کی بات کروں تو یہاں بہت سارے لوگ، اکثریت لوگ، ہماری عوام خط غربت سے نیچے زندگی بسر کر رہی ہے. بنیادی ضروریات زندگی جو ہے اس کو پورا کرنا ان کے لیے مشکل ہو رہا ہے. تو ایسے مرحلے کے اندر ایک ایسے انسٹیٹیوٹ کا آغاز جو مولانا سفیر کاظمی صاحب نے کیا، یقیناً لائق تحسین ہیں یہ لوگ اور ہم ان کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑے ہیں اس کام کے لیے. اور ہم نے جب ہم ان کے ساتھ ملے تو ہم نے ایک بات گزارشات کی تھی. مدارس کا ایک سلسلہ جاری و ساری ہے، بنیادی تعلیم کا سلسلہ بھی ایک جاری و ساری ہے. یتیم کا لفظ ذہن میں آتا ہے تو عمومی طور پر ہمارے ذہن میں، سب کے ذہنوں میں ایک تصویر بننا شروع ہوتی ہے کہ شاید وہ کوئی مسکین سی شکل ہوگی اور کوئی پھٹے پرانے کپڑے پہنے ہوئے کوئی ایسا بچہ ہوگا. ایسا قطعی جو ہے ذہن میں اسکیچ ہمیں نہیں بنانا چاہیے. ہمارا مقصد یہ ہے کہ وہ جو یتیم بچے ہیں ان کی لک، ان کا لباس، ان کا رہن سہن، ان کو بنیادی ضروریات، ان کی تعلیم اور ان کے یہ سارے مسائل کو حل کر کے ہم ان کو اس لیول پہ لائیں ان کی تعلیم کے حوالے سے کہ ایسے انسٹیٹیوشنز میں وہ پڑھ رہے ہوں کہ جب وہ معاشرے میں کھڑے ہوں تو وہ ایلیٹ کلاس کے بچوں کو بھی ٹکر دے سکتے ہیں. یہ ہے بیسک پرپز اس ادارے کو آگے لے کر جانے کا. اب جب ہم اس ادارے کی طرف جا رہے ہیں تو انیشل سٹیجز میں ہمیں کچھ دوست احباب، ہمارے عزیز و اقارب بھی ہمارے ساتھ ملے اور زمین کے حوالے سے بھی بات چیت چل رہی ہے. ظاہر زمین ڈونیٹ ہوگی، ہم وہاں پہ خود ایک ہاسٹل بنائیں گے اور ہاسٹل کے ساتھ ساتھ ایک اچھا اسٹینڈرڈ کا اسکول ہوگا. اب جب ہاسٹل اور اسکول کی بات کر رہے ہیں تو پھر میں نے وہی بات کی کہ اس کے اندر وہ روایتی طور پر وہ مدارس اور وہ والا سسٹم آپ کو نظر نہیں آئے گا. ہم اس اسکول کے اندر سوئمنگ پول بنائیں گے. ہم اس اسکول کے اندر یا اس انسٹیٹیوشن کے اندر گرین ہاؤس بنانے کا بھی پلان ہے کہ جس کے اندر اپنی مدد آپ کے تحت سبزیاں اگائی جائیں جو اپنی اس ہاسٹل کی ضروریات کو پورا کر رہی ہوں. گیس کے اگر وہاں پر مسائل موجود ہے تو بایو گیس کے پروجیکٹ کو وہاں پہ دیکھا جا سکتا ہے. تو یعنی ایسا انوائرمنٹ فرینڈلی ماحول جو کہ ہماری نہ صرف بنیادی جو معاشرے کے اندر پسے ہوئے طبقات ہیں ان کی مدد کر رہا ہو، بلکہ پاکستان کے اندر ایک ایسا سیٹ اپ متعارف کروایا جائے جو ہمارے ماحولیات کے حوالے سے بھی ایک ایسی چیز ہو جہاں پہ ایسے ہم کیا کہہ سکتے ہیں کہ ورک شاپس کا اہتمام کریں. اپنے ان دیہی علاقوں میں اگر ہم کام کر رہے ہیں تو وہاں پر ہم کسانوں کے لیے وہاں پر ایسے ورک شاپس کا اہتمام کریں، میڈیکل فری کیمپس کا اہتمام کریں. تو یہ ہمارے پروجیکٹ میں شامل ہے. ہم چاہیں گے کہ انیشل سٹیجز میں جب ابھی ہم نے اس کو سٹارٹ کیا ہے، آپ احباب جو بھی اس میں چلنا چاہیں آئیں، آ کر دیکھیں اور خود اپنی مدد آپ کے تحت آگے بڑھیں. آپ خود کر سکتے ہیں. سب سے پہلی ذمہ داری تو ہر بندے کی یہ ہے کہ اپنے
दाएं बाएं देखें, अड़ोस पड़ोस में देखें, अगर आपको ऐसे बच्चे नज़र आते हैं अपनी दानिस्त में ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा आयत के तफसीर के मिस्ताक बनते हुए एक बच्चे की ज़िम्मेदारी आप उठा सकते हैं, तो उसे एक बच्चे की ज़िम्मेदारी उसकी एजुकेशन की, उसकी देखभाल की, उसकी खुराक की अपने ज़िम्मा लेकर और अपने माशरे में अपना कंट्रीब्यूट करें। अगर ओवरऑल मैं देखूँ, मैं एंड करते हुए, तो हम अगर अपने माशरे के अंदर पाकिस्तान के जो इस वक्त हालात हैं नज़र दौड़ाएँ तो दिल दुखता है। हर आप ये कह लें कि दूसरा शहरी मुतकाज़ी है मदद का अवामी सदर, जो कि मैंने बताया कि रियासत की ज़िम्मेदारी है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली जहाँ पर ये ज़िम्मेदारियाँ अदा नहीं हो पा रही वहाँ पर हमें अपनी मदद आपके तहत आगे बढ़ना पड़ेगा और माशरे के अंदर हर बंदा अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करेगा। आखिरी बात वही कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जब आग में डाला गया तो एक चिड़िया मुँह में पानी का कतरा लेकर जब जा रही थी तो वो उस तपिश को, आग को बर्दाश्त नहीं कर सकती थी, तो रास्ते में वो पानी ज़ाहिर फेंक देती, वहाँ करीब तो पहुँच नहीं। तो किसी ने कहा कि तेरे इस पानी से वो आग जलाई हुई बुझ तो नहीं सकेगी। उसने कहा आग तो नहीं बुझ सकेगी, लेकिन मैं कहा अल्लाह की बारगाह में तो सुरखरू होंगी कि मैं अपनी ज़िम्मेदारी जो मेरी थी मैं वो अदा कर रही हूँ। तो हम सब की ये ज़िम्मेदारी है कि हमारी दानिस्त में, हमारे वसाइल में, जितनी हमारे पास अल्लाह ने हमें ताकत और दौलत या हमें वसाइल दिए हुए हैं उनको इस्तेमाल करके माशरे के अंदर अपना किरदार अदा करें। आप सब दोस्तों का जिन्होंने हमें देखा और ये बाद में देख रहे होंगे उन सबको बहुत बहुत शुक्रिया, और मैं चाहूँगा कि आप सब माशरे में अपना किरदार अदा करें। वस्सलामु अलैकुम। माशाल्लाह, जनाब मोहतरम सैयद सफदर काज़मी साहब ने अपने अदारे की तफसील बताई और बहुत खुशी हुई कि जो उनके ख़यालात हैं, जो जिस तरीके से बच्चों की देखभाल कर रहे हैं, और फिर इंतहाई तफसील से मेरे बहुत ही पुराने दोस्त जनाब चौधरी मोहसिन अब्बास साहब ने, जो एक माया नाज इल्मी शख्सियत भी हैं और इस माशरे में एक बहुत अच्छा इनका किरदार है, इन्होंने एक बड़ी तफसील से जो वो काम कर रहे हैं और वो बहुत ही अच्छे अंदाज में आपके सामने रखी है। और मैं इन तमाम दोनों भाइयों का शुक्रगुज़ार हूँ कि वो यहाँ पर आज तशरीफ़ लाए और हमारे इस प्रोग्राम में उन्होंने अपने ख़यालात का इज़हार किया। और मैं आखिर में एक बार फिर अपने नाज़रीन से ये अपील करता हूँ कि हमारा ये प्रोग्राम इंशाअल्लाह ताला हय्या अलल फलाह जारी रहेगा। इस सिलसिले में जो साहब भी, जहाँ भी, जिस तरीके से भी, जिस सतह पे भी जो अच्छाई का और भलाई का काम कर रहे हैं वो हमसे रब्ता करें। हम उनके कामों को उजागर करेंगे, उनको लोगों के सामने लाएंगे ताकि हमारे लोग उनसे रुशनास हो सकें और इन कामों को आगे बढ़ाया जा सके। वस्सलामु अलैकुम। कैप्टन उबैद